अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, आपका ये 11th लेक्चर है और ये 54 आयत से स्टार्ट होगा इंशाल्लाह। तो गेट रेडी, आपकी शेयर स्क्रीन कर रहा हूँ। तो ये आपके सामने आयात है। इसमें आपने जो आखिरी आयात पढ़ी थी उसमें ये है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक ने मूसा अलैहिस्सलाम को 40 रातों के लिए बुलाया। तो पीछे से मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने बिछड़े को माबूद बना लिया, और अल्लाह फरमाता है कि तुम जुल्म करने वाले थे, और अल्लाह ताला ने इसके बावजूद उनको माफ फरमा दिया। अब आगे आयत पढ़ी थी आपने, वही आतईना मूसल किताबा वल फुरकाना लअल्लकुम तहतदून। और जब हमने मूसा अलैहि इस्लाम को किताब दी और फुरकान यानी कि वो मोजज़ात दिए जिनका आपको मालूम है, लअल्लकुम तहतदून ताकि तुम हदायत याफ्ता बन जाओ। तो ये मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में 135 दफा जगह बजगह आया है, और सबसे ज्यादा कुरान मजीद में मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है। आगे अल्लाह ताला फरमाता है वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने लिक़ौमिही अपनी कौम से, या कौमी, ऐ मेरी कौम, इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, कि ऐ मेरी कौम तुमने अपनी जानों पर जुल्म किया है। तो यहाँ से आपको मालूम है कि सबसे बड़ा जुल्म, कौन सा गुनाह सबसे बड़ा जुल्म है? शिरक करना। शिरक करना। कुरान मजीद के अंदर वाज़ेह तौर पे आयत मौजूद है। लुकमान अपने बेटे को समझाते हुए फरमाते हैं कि या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाहि इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम। तो इसका मतलब है कि सबसे बड़ा जुल्म जो है वो शिरक है। आपको मालूम है जुल्म का मतलब होता है किसी चीज को उसकी जगह पर रखने की बजाय उसको किसी और जगह पे रख देना। मिसाल के तौर पर जूते को सर पर और टोपी या दस्तार को पाँव में रखना, तो ये ज्यादती और जुल्म होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हक किसी और को दे देना और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत जो है उसका हक किसी और को दे देना, ये सबसे बड़ा जुल्म है। तो फरमाया बित्तिखाज़िकुमुल उज्र, इजला तुमने माबूद बना लिया बिछड़े को। यहाँ से ये बात वाज़ी होती है कि जब आदमी अल्लाह ताला की वही से हट जाए तो करीब होता है कि वो आदमी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शरीयत से हटने की वजह से बहुत बड़े अजाब में मुब्तला हो जाए। उसमें एक अजाब ये भी है कि आदमी इंसान होने के बावजूद जानवरों की परस्तिश और पूजा शुरू कर दे, जिस तरह हिंदुओं के अंदर रवाज आम है कि वो गाय की और बैल की और सांप की और इस तरह कई चीजों की पूजा करते हैं, और जानवरों की पूजा और भी कई मज़ाहिब में मारूफ है। तो अल्लाह वहदहू ला शरीक ने यहाँ पर ये बात इरशाद फरमा दी। तो फरमाया फतूबू इला बारीकुम, तो अब तुम तौबा करो अपने पैदा करने वाले की तरफ। तो ये आपको मालूम है कि बनी इसराइल में जो शादीशुदा जानी था उसकी सजा पत्थर मार के मार देना था। तो शिरक के इर्तिकाब पर भी उन्हें कत्ल की सजा सुनाई गई, जिस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ इरशाद फरमाता है। और ये इसको तरीकेकार ये था, फरमाया फ़क्तुलू अनफुसकुम, अपनी जानों को कत्ल करो। तो जानों को कत्ल करने के बारे में मुख्तलिफ किस्म की रवायात जो है वो मौजूद है। उसमें ये कहा कि जो बच रहे थे उनको कहा गया कि दूसरे को कत्ल। बहरहाल हमें इसमें तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर हमारे फ़क्तुलू अनफुसकुम, अपनी जानों को कत्ल करो, ज़ालिकुम खैरुल लकुम इंदा बारीकुम, और ये तुम्हारे हाँ तुम्हारे रब के यहाँ सबसे बेहतर है। उसकी वजह यह है कि दुनियावी तौर पर आपको मालूम है हद नाफिज हो जाए तो आदमी का क़यामत वाला गुनाह जो है वो खत्म हो जाता है। आपको मालूम होगा हदूद का, हदूद के बारे में आप क्या जानते हैं? जी क्लास। सॉरी सर, क्वेश्चन रिपीट कीजिएगा प्लीज। देखिए कुरान मजीद के अंदर अल्लाह फरमाता है तिल का हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह ताला की हदें हैं। तो हद से क्या मुराद है? जो अल्लाह ताला की हद है उससे क्या मुराद सर, हदें तो यही हैं कि लाइक अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना किया जाए, नबी को आखिरी मान, हजरत मोहम्मद सल्लम को आखिरी मान। है? इसमें सिर्फ ये ऐड करें जो हदूद का लफ्ज है ना, हदूद का, जिस तरह हदूद ऑर्डिनेंस है, हदूद का लफ्ज बोला जाता है ऐसे गुनाहों पर जिस पर शरीयत ने खुद सजा मुकर्रर की है। बात सजाएं ऐसी हैं जो अल्लाह ताला ने काजी के जिम्मे कर दी हैं, ठीक है, जो उसको कहते हैं ताजीर। हदूद और ताजीर में फर्क ये है, हदूद का मतलब है वो सजाएं जो अल्लाह ताला ने खुद मुकर्रर की है। मिसाल के तौर पर चोरी की सजा, मिसाल के तौर पर जना और बदकारी की सजा। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये हदें खुद मुकर्रर की हैं। और बाज ताजीरात है, ताजीरात से मुराद है कि ऐसी सजाएं जो काजी की सवाबदीद पर है कि वो मौके की मुनासबत से जो सजा देना चाहे दे सकता है। तो ये हद है।
اس کا مطلب ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کی حد پر عمل ہو جائے تو اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی قیامت والے دن گناہ کے پار سے انشاءاللہ بچ جائے گا۔ اللہ فرماتا ہے فتاب علیکم، تو اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی، انہو بے شک وہ، اور ہوا بعد میں آنے سے اس میں ہی اور حسر کا معنی پیدا ہوا کہ بے شک وہ ہے ہی التواب الرحیم، دونوں مبالغے کے سیغے ہیں۔ مبالغے کا مطلب ہے کوئی انتہائی توبہ قبول کرنے والا اور انتہائی رحم کرنے والا ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار فرمایا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا آپ آیت بار بار پڑھتے ہیں، اسی طرح رحمان ہے، پھر رحیم ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ رؤوف ہے۔ تو یہ تمام صفات دلالت کرتی ہیں کہ آدمی جتنے مرضی گناہ کرے اور اس کو آخر اگر کسی وقت بھی شرمندگی اور ندامت محسوس ہو اور شرمندگی اور ندامت کے آنسو لے کر وہ اللہ کے آگے پیش ہو جائے تو انشاءاللہ اللہ اس کے گناہ معاف فرما دے گا۔ فرمایا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ، اور جب تم نے کہا ہے موسیٰ علیہ السلام، لن نؤمن لک، ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے۔ لن کا لفظ جو ہوتا ہے یہ ہے مضارع کو نصب دینے والا، مضارع کے آخر میں پیش ہوتی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں کرسر کو کہ یہاں پر آپ کو زبر نظر آ رہی ہے، اس کی وجہ سے ہے، یہ ہے مضارع کو اپنا زبر دینے والا، یعنی مضارع کو نصب دینے والا۔ تو لن نؤمن لک، ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے آپ پر۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بنی اسرائیل جو ہے وہ کتنی بدبخت قوم تھی کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے کہہ رہی کہ ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے حتی نری اللہ جہرتاً، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے نہ دیکھ لیں۔ اچھا، یہ بات اکثر مفسرین کے مطابق یہ بات کہنے والے وہی 70 لوگ تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی میقات کے لیے گئے۔ اس کا ذکر سورہ اعراف آیت نمبر 155 میں ہے، 155 سورہ اعراف میں اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے جب ان لوگوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے کہ ہم ہرگز نہیں ایمان لائیں گے حتیٰ، یہاں تک کہ نر اللہ جہرتاً، اللہ تعالیٰ کو ہم سامنے دیکھ لیں۔ اب اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ اس سے آپ کو معلوم ہے کہ اس سے پتہ ہی چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سامنے دیکھنے کا اپنا مطالبہ کرنا کتنی بڑی گستاخی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم سامنے دیکھیں گے۔ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کی نشانیاں ہر جگہ موجود ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق۔ پھر اللہ نے فرمایا وفی انفسکم افلا تبصرون، کہ میری نشانیاں تمہارے جسموں کے اندر موجود ہیں، آفاق کے اندر موجود ہیں، آسمانوں کے اندر موجود ہیں۔ اور فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وهو العزیز الغفور الذی خلق 7 سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور۔ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری آفاق کی نشانیاں بیان کی ہیں، فرمایا والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ ویخلق ما لا تعلمون، سواریوں کا ذکر کیا ہے۔ اور للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، شمس اور قمر کا ذکر کیا ہے۔ جعل لكم الليل والنهار والشمس والقمر، اللہ تعالیٰ نے چاند کا ذکر کیا ہے، سورج کا ذکر کیا ہے، رات کا ذکر کیا ہے اور دن کا ذکر کیا ہے۔ تو یہ تمام نشانیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہیں، اس کے باوجود اللہ وحدہ لا شریک کو دیکھنے کا مطالبہ کرنا یہ بہت بڑی گستاخی ہے۔ اور یہ گستاخی کی وجہ سے اللہ وحدہ لا شریک نے کیا فرمایا، فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، تو تمہیں صاعقہ، اب صاعقہ کے کئی معنی، یہ صاعقہ سے نکلا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے عام طور پہ اس کا مطلب ہوتا ہے بے ہوشی، اور یہ موت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، بے ہوشی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور موت کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اسی سے بجلی کا لفظ نکلتا ہے۔ اصولی طور پہ اس کا نام کہا جاتا ہے صاعقہ بجلی کو، اور آپ کو پتہ ہے کہ بجلی کسی قسم کی بھی ہو، آپ سمجھتے ہیں کہ بجلی موت کا بھی باعث بن جاتی ہے اور بے ہوشی کا باعث بن جاتی ہے؟ یس سر، ایسا ہی ہے۔ جی کلاس ایکٹیو ہے، میں پوچھ رہا ہوں کہ بجلی جو ہے چاہے آپ کی بنائی ہوئی بجلی ہے یا آسمانی بجلی ہے، آسمانی بجلی اللہ نہ کرے گرنے سے آدمی مر بھی سکتا ہے اور بے ہوش بھی ہو سکتا ہے یا نہیں، یہ سوال پوچھ رہا ہے۔ یس سر، ہو سکتا ہے، ایسا ہی ہے نا کہ ہو سکتا ہے، انسان مر بھی سکتا ہے اور بھی۔ اور اسی طرح جو آپ دوسری بجلی جو آپ کو وابڈا کی طرف سے میسر ہے، اس کے اندر بھی پرابلم ہے کہ اس سے بھی آدمی بعض اوقات مر جاتا ہے، بعض اوقات بے ہوش ہو جاتا ہے، جس کو اس پہ جل جاتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ یس تمہیں سر، صاعقہ نے آ لیا، صاعقہ سے مراد ہے بجلی نے پکڑ لیا، وانتم تنظرون، اور تم دیکھ رہے تھے، یعنی کہ تمہیں تمہارے سامنے بجلی گری۔ اور اس کو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی وہ پکڑ جو اچانک ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں عربی میں بغتتاً، فاخذتکم العذاب بغتتاً، یعنی کہ تمہیں عذاب نے بغتتاً اچانک پکڑ لیا اور مہلت نہیں دی۔ تو اس سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پناہ طلب کی ہے
अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन ज़वाली नेमतिका व तहव्वुली आफियतिका व फुजाअति निक़मतिका व जमीई साख़तिका। ये दुआ आप अलैहिस्सलाम बार बार पढ़ा करते थे। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन ज़वाली नेमतिका, या अल्लाह मैं नेमतों के ज़वाल से पनाह में आता हूँ। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन ज़वाली नेमतिका व तहव्वुली आफियतिका, तेरी आफियत मुझसे दूर हो जाए, मैं इससे पनाह में आता हूँ। और फुजाअति निक़मतिका, तेरे पकड़ की अचानक आने से मैं पनाह में आता हूँ। व जमी साखतिका, और हर तरह की तेरी नाराजगी से मैं पनाह में आता हूँ तेरी, कि मैं इन कामों में ना आ जाऊं जिनसे मैं तेरी पनाह में आ रहा हूँ। लिहाजा ये दुआ पढ़नी चाहिए। हिस्नुल मुस्लिम में मौजूद है। फरमाया सुम्मा बासनाकुम, फिर अल्लाह ताला ने क्या फजलो करम किया, उसके बाद सुम्मा बासनाकुम मिन बादी, इसके बाद भी अल्लाह ताला ने उनको दोबारा जिंदा कर दिया। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फजल और उसकी मेहरबानी है। और आपको मालूम है जो जिंदगी है, आमतौर पे ये असूल याद रखिए कि जिंदगी जब आ जाए तो उसके बाद मौत आती है, और मौत के बाद अमूमन आमतौर पर आदमी वापस नहीं आता। लेकिन आप ये बताइए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है या नहीं? अल्लाह हर चीज पर कादिर है। यस सर, है अल्लाह ताला। अल्लाह जब हर चीज पर कादिर है तो असूल और ज़ाब्ता यही है कि मरने वाला वापस नहीं आता। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत, उसके सामने कोई चीज मुश्किल नहीं है। लिहाजा अल्लाह जब चाहे जिसको चाहे मौत के बाद दोबारा जिंदगी दे दे। तो अल्लाह फरमाता है सुम्मा बासनाकुम मिन बादी मौतिकुम, अल्लाह ताला ने इतना फजलो करम किया कि उनकी मौत के बाद उनको फिर जिंदगी दे दी, ताकि लाल्लकुम तशकुरून, ताकि वो शुक्रगुजारी करें। जिस तरह आप नीचे पढ़ सकते हैं कि मुंतखब वो जो 70 आदमी है, उनकी मौत और दोबारा जिंदगी, और ये जो है ना आयत नंबर 125 यहाँ आपको जिक्र किया जा रहा है, ये तो आप देख सकते हैं, ये सूरह आराफ 7वीं सूरत है और 155 नंबर आयत है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को ना वहां पर आप पढ़ सकते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को ये फिक्र हुई कि मैं वापस जाऊंगा, ये 70 बंदे मर गए हैं। अब कौम को जाके जिनके बेटे हैं, जिनके ये भाई हैं, वो तो मुझसे बंदे वसूल करेंगे, वो किधर गए जी। तो लिहाजा उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह, अगर ये मसला इस तरह ही है तो आपकी मेहरबानी है। तो जब ये दुआ की तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाकर उन 70 आदमियों को दोबारा जिंदा कर दिया। वाज़ेह हो गई जी बात? यस सर, ये वाकया मैंने आज लाइफ में पहली दफा ही सुना है, ऐसा पहले कभी नहीं सुना। चले तो ये आप कुरान मजीद में सूरह आराफ के अंदर भी पढ़ सकती हैं। फरमाया वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा। अब आगे जिक्र किया जा रहा है बैतुल मक़दस की बस्ती का, जहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनको बाद में हुक्म दिया था। और ये वाकया आप सूरह माइदा में पढ़ सकते हैं, ये बस्ती का। ये वो सहराए सीना, जिसे तूरे सीना भी कहा जाता है। तो जब इनको वहां भेजा गया तूरे सीना में, और इनको कहा गया कि फलानी बस्ती तुमने फतह करनी है, तो फरमाया वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, और वो बस्ती जो है ना, वो बैतुल मक़दस की बस्ती। फरमाया वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, हमने तुम्हारे ऊपर बादल का साया किया। और आप तमाम जानते हैं कि साया और धूप बराबर नहीं होते। जब गर्मी बहुत ज्यादा हो तो आपको धूप की जरूरत नहीं होती, बल्कि साए की जरूरत होती है। इसलिए आप अम्ब्रेला बनाते हैं, इसी तरह आप साया बनाते हैं, शेडो बनाते हैं। तो अल्लाह फरमाता है, अल्लाह का फजल है, उसकी मेहरबानी है, वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, कि हमने तुम्हें एक खास किस्म का बादल, उसका साया दे दिया। गमाम कहते हैं बादल को। तो सब बादल आते हैं तो उसके बाद आदमी के सर पे साया हो जाता है। वो अनजलना, और हमने नाजिल किया अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, तुम्हारे लिए मन और सलवा। तो मन और सलवा के बारे में किसी को इल्म हो? सर ये जो बनना है ना, ये एक मतलब कि बीज की तरह होता है, धनिया के बीज की तरह। और सलवा जो है ये एक मतलब बटेर की तरह का एक जो है, इस तरह सा परिंदा था जो अल्लाह ताला ने ना उन लोगों को बगैर मेहनत के दिया था, लेकिन उन्होंने नाशुक्री की तो उनसे छीन लिया गया। बस बिल्कुल ठीक कहा। इसमें जो अलमन है उसकी तफसीर आप अलैहिस्सलाम ने खुद की हुई है, सही बुखारी में किताबुत्तिब सही बुखारी, उसके अंदर आप देख सकते हैं बाब अलमन व शिफाउ लिल आइन, और वो हदीस नंबर रकमुल हदीस है 5708। अल्लाह वाला के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो मन है, ये ना एक खास किस्म की वो खुम्बी टाइप जिस तरह होती है ना, आप खुम्बी जिसे आप ये सब्जी टाइप, जिसे आपने कभी देखा होगा, खुम्बी जो जमीन से उगती है लंबाई की शक्ल में। और यस सर, मशरूम। जी बिल्कुल, मशरूम्स, वेरी गुड, मशरूम्स वगैरह। और सलवा जो है, इसकी वायद है सलवातुन। ये आपने ये घी का नाम भी सुना होगा, सलवा। इसका एक बटेर से मिलता जुलता परिंदा है, वो खुद आ जाता था, और अल्लाह वहदहू ला शरीक उनको ये रिज्क देता रहा है वहां पर। और अल्लाह फरमाता है कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ तय्यिबात में से जो हमने तुम्हें।
اس کا مطلب واضح ہو گیا کہ جو چیز طیب نہیں ہے وہ آپ نہیں کھا سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سورہ اعراف میں آیت نمبر 157 میں 158 میں واضح طور پہ فرمایا ہے، آپ کا منصب بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، کہ میرا نبی اللہ کے حکم سے ان کے لیے طیبات کو حلال کرتا ہے، بتاتا ہے کہ یہ طیبات یہ حلال ہے اور خبیث یہ حرام ہے۔ اور یہاں سے اس آیت سے اور اس طرح کئی اور آیات قرآن میں موجود ہیں، اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ سگریٹ جو آج کل بہت معروف چیز ہے، تو سگریٹ آپ بتائیے طیب ہے یا خبیث ہے؟ سر وہ طیب تو ہے، لیکن وہ نا مطلب نشہ دیتا ہے، تو نشے کی وجہ سے میرے خیال سے وہ ہوگا کہ نجس ہوگا۔ نہیں نہیں، سگریٹ کی بات کر رہا ہوں، سگریٹ طیب ہے یا خبیث ہے؟ اگر دیکھا جائے تو ابھی خبیث کے اس میں آئے گی۔ ہاں دیکھا کہ جائے گا، پکی بات ہے خبیث ہی ہے، کیونکہ صاحب ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ اس کا جو تمباکو ہے وہ تو گدھا نہیں کھاتا، گدھا اور گھوڑا بھی نہیں اس کا تمباکو کھاتا، اور آپ کو یہ بھی معلوم سر ہے کہ لیکن وہ ایک میڈیسن کی طرح بھی تو یوز ہوتا ہے نا، وہ اب اس کو مطلب اس کو ایسے کیسے، لیکن وہ میڈیسن کی طرح بھی بنایا، وہ میڈیسن کے لیے گیا تھا۔ میں سگریٹ کی بات کر رہا ہوں، سگریٹ کی۔ نہیں، سگریٹ کے اندر جو یس بات سر، یہ جب ہے کہ سگریٹ جو بنایا گیا تھا تو تب مطلب سگریٹ کا جب سٹارٹنگ تھا تو اس کو اس لیے بنایا گیا تھا تاکہ جو لوگوں کے لنگس کے اندر نا ڈسٹ جم جاتی ہے تو اس کے اسموک سے اس کی صفائی کی جاتی تھی، سٹارٹنگ میں اس کو اس کے لیے بنایا گیا تھا، لیکن ایٹ دا ٹائم لوگوں نے اس کو نا بہت زیادہ یوز کرنا سٹارٹ کر دیا تھا، تو جب اس کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں نا تو پھر وہ ہو جاتا ہے، نقصان دہ ہو جاتا ہے۔ جو میرے علم کے مطابق یہ ہے کہ جو سگریٹ ہے یہ اس طرح سے ملتی جلتی جتنی بھی چیزیں ہیں جو آپ کے جس طرح سگریٹ کے اوپر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ اسموکنگ از انجریس ٹو ہیلتھ، اس طرح کی چیزیں لکھی ہوتی ہیں، تو اب سگریٹ کو اگر آپ اس حوالے سے دیکھا جائے کہ اس کو آپ سگریٹ پی کر مسجد میں جا سکتی ہیں؟ ہاں جی، سر اس کا تو آئیڈیا نہیں ہے۔ نہیں آئیڈیا جی، تو مسجد نہیں جا سکتے۔ دیکھیں نا، لہسن اور پیاز، لہسن اور پیاز اگر کچا ہو تو اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کر دیا کہ لہسن اور پیاز کھا کر تم مسجد میں نہ آؤ، کیونکہ فرشتوں کو بدبو محسوس ہوتی ہے۔ میں یہ بتانا جی چاہ اس رہا کی ہوں میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو آدمی جب کسی چیز کی ہلاکت واضح ہو جائے، اور ہلاک دیکھیں ایک ہوتی ہے جس کو آپ نے بات کی ایوولوشن سے مراد ہے کہ درجہ بدرجہ ایک چیز بڑھتی ہے، اور جب کسی چیز کو ایوالو کرنے کے بعد پتہ چل جائے کہ اس کے اندر نقصانات بہت زیادہ ہیں تو اس کا بھی درجہ جو ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ منصب دیا تھا کہ آپ نے طیبات کو حلال کرنا ہے ان کے لیے، خبیثات کو آپ نے حرام کرنا ہے۔ اور طیبات میں کون سی چیزیں آتی ہیں، اور آپ یہ میں خود پڑھ چکا ہوں اس کے بارے میں کہ ایک پیسو اسموکنگ ہے اور ایک ایکٹیو اسموکنگ ہے۔ ایکٹیو اسموکر کا مطلب ہوتا ہے وہ آدمی جو خود سگریٹ پیتا ہے، اور پیسو وہ ہوتا ہے جس کے پاس یہ دھواں چھوڑتا ہے اور فضا کو آلودہ کرتا ہے، تو لہٰذا آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ فضا کو آلودہ کرنا یہ درست ہے یا نہیں؟ نو سر، استاد نہیں ٹھیک نہیں ہے ہاں، یہ۔ اس کا دیکھیے مطلب ہے کہ اگر استاد ہاں صاحب، اس کا ایک جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جسے ہم ابھی مس کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ انیشیلی اگر بنانے کا اس کا مقصد کسی جو ہے وہ فائدے کے لیے تھا، مگر بعد میں اس کو جو ہے وہ کمرشلائز کر کے اس کو جو ہے وہ لوگوں کو جو کامن کیا گیا ہے وہ اس لیے کیا گیا ہے کہ اپنا جو ہے وہ لوگوں کو فائدہ حاصل کرنے کے لیے، جو جتنی بھی انڈسٹریلسٹ لوگ تھے، مگر اس کا نقصانات جو ہے وہ اتنے زیادہ ہیں کہ جو بالکل پروون ہے، تو اس بیسس پہ اب ہمارا یہ اجتہاد ہوگا کہ یہ چیز جو ہے وہ طیبات میں شامل نہیں ہو سکتی۔ تو سمپل سی بات یہ ہے کہ کیونکہ وہ ہیلتھ کے لیے انجریس ہے وہ۔ بالکل ٹھیک ہے، بہرحال یہ ایک نا، یہ میں نے اس لیے ضمن موضوع آپ کے سامنے بیان کیا ہے کہ ہمارے ہاں اس کو فیشن اور پتہ نہیں کیا آگے بنا لیا گیا ہے، اور اس کو ایڈورٹائز کیا جاتا ہے۔ آپ نے بات بالکل درست کی ہے کہ جیسے درجہ بدرجہ کوئی چیز جو آپ کو معلوم ہے ایک حلال اور ایک حرام ہے، درمیان میں بعض چیزیں جو آپ کو غلط طرف لے جاتی ہیں وہ بھی صاف ظاہر ہے ضمن اسی حرام کے درجے میں یا مکروہ کے درجے میں آ جاتی ہیں۔ اچھا، طیبات میں اب یہ دوسری چیز آپ نے یہ بھی ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ کا جو کمانے کا ذریعہ وہ بھی طیب ہو، اور وہ چیز آپ خریدے وہ بھی طیب ہو، یہ دونوں شرطیں ضروری ہیں، یعنی کہ رزق حلال سے لی جائے، اور رزق حلال سے لینے کے بعد آپ اس کو وہ چیز خریدیں جو طیب ہے، یہ دو شرطیں ضروری ہیں۔ مثال کے طور پر ایک آدمی کے پاس رزق حلال ہے، اس سے وہ شراب نہیں خریدے گا کیونکہ شراب طیب میں شامل نہیں ہے، اور اسی طرح اگر آدمی کے پاس رزق حرام ہے
رزق حرام سے وہ اگر کوئی ایسی سبزی یا ایسا پھل لیتا ہے جو حلال ہے تو وہ بھی طیب میں شامل نہیں ہوگی. طیب کی دونوں شرطیں ہیں کہ رزق حلال سے لی جائے اور اس کے بعد وہ ایسی چیز ہو جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پرمیسیبل بنایا ہے کہ اس کی اجازت دے دی ہے. تو لہٰذا اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کو کہا کہ طیبات میں سے کھاؤ ما رزقناکم جو ہم نے تمہیں دیا ہے. اور وما ظلمونا اور فرمایا انہوں نے ہمارے اوپر تو کوئی ظلم نہیں کیا, ہمارے اوپر تو کوئی ظلم نہیں کیا, سب نے ولاکن کانوا انفسہم یظلمون اللہ وحدہ لا شریک کی نافرمانی کر کے یہ دراصل اپنی جانوں پر ظلم کر رہے تھے. آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا سب سے بڑا خیر خواہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے. اس نے نہ صرف آپ کو پیدا کیا بلکہ آپ کو زندگی گزارنے کے ڈائریکشنز بھی عطا کیے اور فرمایا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. یہاں پر آپ نقلاً اور عقلاً دونوں اگر دلائل کو ڈیڈکشنز کے ساتھ یا انڈکشنز کے ساتھ اگر آپ کرنا چاہیں تو وہ بھی الحمدللہ پروف ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ سب یہ بتائیے کہ کسی چیز کو جو بن چکی ہو اس کے بننے والی جو چیز جو بن چکی ہے اس کے انگریڈینٹس کے بارے میں یا اس کے فنکشن کے بارے میں سب سے زیادہ کون جانتا ہے؟ بنانے والا, جس نے جو بنانے والا, جی, کریٹر بنانے اس والی کا. جانتا ہے. اس میں اس کا مطلب بنانے والے کی ڈائریکشن عقلی طور پر بھی تسلیم کرنی پڑے گی کہ بھائی آپ نے بنایا ہے, آپ بتائیے آپ نے اس میں کیا ڈالا ہے. جس طرح خواتین سے سوال کیا جا سکتا ہے کہ جناب آپ نے یہ بڑی شاندار بریانی بنائی ہے تو بتائیے اس کے انگریڈینٹس کیا تھے, آپ نے کتنا گرم ڈالا, کتنا آپ نے اس میں یہ ڈالا, کتنا چکن ڈالا, تو وہ بتائیں کہ ہم نے اس میں خاص چیز ڈالی جس میں یہ چیز پیدا ہوگی. آپ کو ماننا پڑے گا کہ مینوفیکچرر کو سب سے زیادہ پتا ہوتا ہے. اور اب آپ خود سمجھائیں مجھے بھی اور اپنے آپ کو بھی, پوری دنیا سمجھ جائے کہ ہمیں مینوفیکچر کرنے والا, ہمیں اسمبل کرنے والا, ہمارے کان ناک بنانے والا کون ہے؟ جی اللہ تعالیٰ. ہاں اللہ تعالیٰ ہی ہے نا. تو ظاہر ہے ایک ٹیکنیکل بات ہے کہ میں آپ کو ہدایت دوں, فلانا آپ کو ہدایت دے, فلانا آپ ہدایت دے, تو تمام ہدایتیں جو بھی کوئی دے گا, جو بھی انسٹرکشن دے گا, ساری سیکنڈری ہوں گی. سب سے زیادہ معتبر ہدایت اسی کی ہوگی جس نے بنایا ہے. ایگریڈ جی؟ یس سر. تو فرمایا کہ یہ آپ انہوں نے کیا ظلم کیا, ہم نے ان کو ڈائریکشنز دی, ڈائریکشن دینے کے بعد ان کو بتا دیا یہ کام کرنا ہے, لیکن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے خود اپنی جانوں پر ظلم کیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی آدمی کام نہیں کرتا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس کے کام کی ضرورت نہیں ہے, بالکل ضرورت نہیں اس کے کام کی. ہاں اگر وہ کام کرے تو اس کا اپنا فائدہ ہے, اور اگر کام نہیں کرے گا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے کام کرنے سے یا کام نہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کی خدائی میں, اس کی طاقت میں کوئی فرق نہیں آتا. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے بغیر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے, اور اگر وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے اس کے ساتھ تب بھی وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے. اب آگے اللہ فرماتا ہے وَإِذْ قُلْنَا, جب ہم نے ان سے کہا کیا کہا, ادخلوا هذه القرية کہ تم اب اس بستی میں داخل ہو جاؤ. آپ کو معلوم ہوگا کہ بنی اسرائیل جو ہے نا بیت المقدس, جس طرح ہمارے ہاں لاہور ہے یا کراچی ہے, اس کی تمام میں کافی ساری بستی ہیں. تو بیت المقدس جو مشہور ہے اس کے چھوٹے موٹے قصبے بہت زیادہ ہیں. ناصرہ بستی بھی وہاں پر موجود ہے, اریحہ بھی وہاں بستی موجود ہے. اس طرح ہی یہ جو ہے گولان, یہ بھی تھوڑا دور فاصلے پر جا کر یہ بھی موجود ہے, اس طرف گولان ہائٹس کی طرف بس آگے کر کے ہے. اسی طرح یہ جو ہے کیا اس کو کہتے ہیں, سہون کی پہاڑی وہاں موجود ہے جس کو زائن کہتے ہیں, اور اسی طرح یہودیت کا نام آج کل ہے زائونزم. تو یہ بستی جو ہے نا یہ بیت المقدس ہی ہے. تو زیادہ صحیح قول یہی ہے کہ اس سے بیت المقدس کا شہر مراد ہے, جسے آپ سورہ مائدہ میں پڑھ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا قوم ادخلوا الارض المقدسۃ التی کتب اللہ لکم, کہ ہے میری قوم اس مقدس زمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ لی ہے. یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 21 ہے. اور اس طرح اس کا اشارہ وہاں سے ملتا ہے سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت سے, سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ, کہ وہ بستی بابرکت ہے. بابرکت اس لحاظ سے کہ وہاں بہت سارے نبی جو ہیں وہ آئے, اور بہت سارے نبی وہاں پیدا بھی ہوئے, اور بہت سارے نبیوں نے وہاں پہ تبلیغ. تو یہ بیت المقدس جو ہے یہ وہ بستی مراد ہے. اچھا, اس پہ دوسری چیزیں بھی موجود ہیں لیکن ہم اس پہ اس وقت نہیں جاتے, کو لمبی ہو جائے گی بات. جو تاریخی باتیں ان کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. اس میں جو ہے بات کرنے والی ہے وہ یہ کہ جب اللہ فرماتے ہیں جب ہم نے کہا ادخلوا داخل ہو جاؤ اس بستی میں, فکلوا اور کھاؤ, منہا حیث شئتم راغدا, جہاں سے تم چاہتے ہو با فراغت کھاؤ, کھلا کھاؤ جتنا تم کھا سکتے ہو. اور وادخلوا الباب سجدا, جب تم دروازے میں داخل ہو تو سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو. اللہ تعالیٰ کے
सामने सजदा करते हुए दाखिल हो। और आपको पता है कि दरवाजों से दाखिल होना ही दुरुस्त है, क्योंकि ये भी कुरान में के अंदर ही मौजूद है कि दरवाजों में दाखिल सजदा करके दाखिल होना है तो आपके बातुल बुयूता मिन अबवाबिहा, फरमाया दरवाजों के पीछे से ना हो बल्कि दरवाजों के अंदर से आओ जब घरों में दाखिल हो। वातुल बुयूता मिन अबवाबिहा, घरों में दरवाजों के जरिए दाखिल हो। फरमाया सजदा करते हुए दाखिल हो, तुम्हारी हालत ये हो कि तुम सजदा करने वाले हो। और वकूलु हिद्दतुन, और तुमने कहना हिद्दतुन। अब ये हिद्दतुन इसके कई माने बयान किए जाते हैं, जिसमें सबसे जो अहम माना या सबसे जो राजे माना है वो ये है कि ये हमारे लिए जिस तरह अस्तगफिरुल्लाह है, इसी तरह ये यहूदियों के लिए था कि तुमने हिद्दतुन पढ़ना, या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। क्योंकि आगे इसका सिला भी यही बयान हुआ है, इसकी नतीजा भी यही बयान हुआ है कि अल्लाह फरमाता है नगफिर लकुम खतायाकुम, हम तुम्हारे लिए तुम्हारी खताएं माफ फरमा देंगे। वसनज़ीदुल मुहसिनीन, और हम अन करीब एहसान करने वालों को ज्यादा देंगे। अहसाना युहसिनु एहसान, ये बाब फाल से है। और अहसाना का मतलब होता है किसी चीज को इंतहाई प्यार से, इंतहाई मोहब्बत से खूबसूरत बनाकर, डेकोरेट बनाकर और पूरी तरह तैयार करके अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने पेश करना। और ऐसा आदमी ही मोहसिनीन है, और अल्लाह युहिब्बुल मोहसिनीन है। मोहसिनीन की कुछ चीजें अल्लाह ने कुरान मजीद में बयान की है, वो आपको मालूम होगी। फरमाया वल काज़िमीनल गैज़, गुस्से को पी जाने वाले, वल आफीना अनिन नासी, लोगों को माफ कर देने वाले, वल्लाहु युहिब्बुल मोहसिनीन, और अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद है। इसका मतलब है एहसान ये बिल्कुल ऐसे ही है जिस तरह आप अपने लिबास को देख लें या अपने घर को देख लें जिसको आपने बनवाया है। पहले आपने ईंटों से तामीर करवाया, फिर आपने उसको प्लस्तर करवाया, उसके बाद आपने उसको टाइलिंग करवाई, उसकी एलिवेशन बनवाई और वो खूबसूरत हो गई। इसी तरह ये एक अमल होता है, ये एक अमल को खूबसूरत बनाना होता है। ये एक नमाज है, और एक है नमाज के अंदर खुशबू और खुजू, वो उसकी खूबसूरती है। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एहसान की तारीफ खुद बयान कर दी। सूरह सही बुखारी किताबुल ईमान में फरमाया अंताबुदल्लाह कान्ना का तरा हो। ये एहसान इस चीज का नाम है कि अल्लाह की ऐसी इबादत करो कि गोया तुम अल्लाह को देख रहे हो। फ़इलम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, और अगर ऐसा ना हो तो कम से कम ये ध्यान में रखो कि अल्लाह तो तुम्हें देख रहा है। अब आगे जुल्म क्या हुआ, ज्यादती क्या हुई, फरमाया फबद्दल अल्लज़ीना ज़लमू, तब्दील कर दी लोगों ने, जालिम लोगों ने, कौलन बात, गैर अल्लज़ी कील लहुम, वो बात जो उनसे कही गई थी उसकी जगह एक और बात ले आए। अब बताइए एक और जुल्म आता है, और इस जुल्म का नाम है बिदअत। बिदअत का मतलब होता है कि अल्लाह ताला की शरीयत में जो चीज जिस तरह है उसको अपनी अकल के ज़ाब्ते के मुताबिक बनाकर किसी और शक्ल में पेश कर देना, और ये समझ लेना कि जो अल्लाह का हुक्म है वो दुरुस्त नहीं था। जिस तरह इमाम शाफी रहिमहुल्लाह ने और अक्सर इमामों ने ये इमाम मालिक ने भी बयान किया हुआ है, इब्ने माजशून की रहमतुल्लाह अलैह की पूरी सही सनद से रवायत मौजूद है कि उन्होंने कहा, इमाम मालिक के बारे में फरमाया कि वो कहा करते थे कि जो शख्स ये कहता है कि अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम ने दीन में कोई बात छुपाई तो फ़कत खाना रसालत, उसका ये दावा है कि अल्लाह के नबी ने नाउज़ुबिल्लाह रिसालत में खयानत की है। अस्तगफिरुल्लाह। अब रिसालत में खयानत क्यों की है कि अल्लाह तो फरमाते हैं कि हर चीज पहुंचा दीजिए। सूरह मायदा में अल्लाह फरमाता है कि या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिका फ़इन लम तफ़अल फमा बल्लगता रिसालतहु वल्लाहु यासिमुका मिनन नास। यहाँ फरमाया कि वो अल्लाह ताला ने कुछ और चीज दी, इन्होंने अपनी अकल से कुछ और बना ली। आप बताइए जो आदमी अल्लाह ताला के असूल को छोड़कर, अल्लाह के ज़ाब्ते को छोड़कर अपनी अकल को अपना इलाह बनाकर या अपनी अकल को अपना रहनुमा बनाकर अल्लाह की बताई हुई बात को तब्दील करके कोई और कौल लाता है तो वो जालिम बनता है कि नहीं बनता है? जी बिल्कुल, वो जालिम ही है। क्योंकि अल्लाह वहदहू ला शरीक के कौल से ज्यादा खूबसूरत कौल किसका हो सकता है? वमन अहसन मिनल्लाहि कौम वमन अहसन मिनल्लाहि हुक्मन लिकौमिन यूकिनून। अल्लाह फरमाता है कि मुझसे ज्यादा ईमान वालों के लिए, यकीन करने वालों के लिए हुक्म देने वाला, फैसला करने वाला कौन हो सकता है? वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि कीला, अल्लाह से ज्यादा सच्ची बात किसकी हो सकती है? वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा, अल्लाह से ज्यादा सच्ची बात किसकी हो सकती है? इन्होंने देखिए अल्लाह की बात तब्दील कर दी, तो अल्लाह ताला ने उस बात को तब्दील करने वाले को जालिम करार दिया है। तो इसका मतलब है कि अल्लाह के नबी ने भी फरमाया है कि मन अहदस फी अमरिना हाजा मा लैसा मिनहु फहुव रद्दुन, जो आदमी हमारे अमर में, हमारे इस दीन में कोई नई बात निकाले तो वो रद्द है। और वो नई बात ही बिदअत है, जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि कुल्लु बिदअतिन ज़लाला। इसका मतलब है कि बिदअत का इर्तिकाब करने में बनी इसराइल यानी यहूदी को बहुत ज्यादा दलेर वाक़या हुई थी।
کہ یہ چیزوں کو تبدیل کر کے اس کے اندر ایک نئی چیز گھڑ کے وہ لوگوں کے اندر پیش کرتے تھے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ان کثیر من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم. یہ سورہ توبہ کے اندر آیت موجود ہے. اللہ فرماتا ہے کہ کثرت کے ساتھ یہودی علماء اور عیسائی علماء انہوں نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ کے دین کو بھی تبدیل کر دیا اور لوگوں کو رستے سے بھی ہٹا دیا, ان کا مال بھی کھا لیا اور اللہ کے رستے سے بھی ہٹا دیا. تو لہٰذا ان ظالم لوگوں نے اللہ کی بتائی ہوئی بات کو تبدیل کر دیا. اور یہاں پر ایک عقلی اور نقلی بات کے ساتھ ایڈ کر لیں. آپ بتائیے اگر 1 kg سونا ہو اور 1 kg لوہا ہو تو کوانٹٹی کے لحاظ سے دونوں برابر ہیں؟ جی سر برابر. لیکن قیمت کے لحاظ سے سونا مہنگا ہے, گولڈ کی پرائس زیادہ ہے. اچھا, آپ یہ اپنا ایگری کرتے ہیں کہ آپ کا 1 تولے کا سونا, 1 تولے کا کوئی چھوٹا سا ہار یا مندری یا انگوٹھی یا رنگ یا کوئی ایسی چیز, تو 1 تولے کی بالکل جو آپ ہاتھ میں پکڑ تو آپ کو وزن اس کا محسوس نہیں ہوتا, کان پہ پہن لے تو آپ کے کان کو اس کا وزن محسوس ہوتا. وہ 1 تولے کی جو آپ کے کان کے اندر جو بالی ہے وہ زیادہ مہنگی ہے یا 1 کلو لوہا زیادہ مہنگا ہے؟ سر گولڈ کی چیز. اور آپ نے دوسری چیز بھی دیکھی ہوگی, جو گولڈ کے بڑے بڑے گارڈر, بڑے بڑے سریے وہ سڑک پہ پڑے ہوتے ہیں, بارش کے اندر بھی کوئی پرواہ نہیں کرتا, بائل پڑے ہوئے. اور وہ جو سونے کی چھوٹی چھوٹی بوتیاں ہیں یا چھوٹے چھوٹے کتے ہیں, جو کچھ بھی, وہ کتنا آپ سنبھال کے رکھتے ہیں, گھر کے اندر سیو رکھتے ہیں اور اس کا وزن بھی کوئی نہیں ہوتا. یہ فرق ہے. بدعت جو ہے وہ بھاری ہے, یاد رکھیے بدعت بھاری ہے, اور سنت وزن کے لحاظ سے ہلکی ہے لیکن کوالٹی کے لحاظ سے اس کو کوئی مقابلہ نہیں ہے, قیمت کا اس کو کوئی مقابلہ نہیں, یاد رکھیے گا. بدعت بھاری ہے اور اس کا ریٹ بھی کوئی نہیں ہے, اور سنت وہ وزن کے لحاظ سے ہلکی لیکن قیمت کے لحاظ سے اس قدر زیادہ ہے کہ آپ اس کی قیمت کا اندازہ نہیں لگا سکتے. واضح ہوگی جی بات؟ یس سر, کلیئر. تو سنت پر عمل کرنا, اور سنت پر عمل کرنے کا تقاضا یہ کہ آدمی بدعت سے بچے. تو فرمایا اب کیا ہوا, انہوں نے جب بات تبدیل کی, فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ, ہم نے آسمان سے ان پر عذاب نازل کر دیا. تو رجزن کو رجسن بھی کہا جاتا ہے, رجسن کہتے ہیں گندگی کو. تو رجسن جب کہتے ہیں گندگی کو, تو آپ کو پتہ ہے عذاب آدمی کو ویسے تو پسند نہیں ہوتا. تو جس طرح آپ کے جسم کو گندگی پسند نہیں ہے, اور آپ کے جسم کو اگر گندگی لگ جائے تو آپ فوراً ہوتے ہیں, صاف کرتے ہیں, اپنے لباس کو تبدیل کر دیتے ہیں. تو اس کے اندر وہ جو رجزن من السماء کے مطلب اگرچہ اس کے اندر معنی یہ بھی ہے کہ عام عذاب, لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو طاعون کے نام سے بھی یاد کیا ہے, پلیگ جسے کہا جاتا ہے, جس کے اندر جسم پر ایک تھوڑا نکلتا ہے اور اس کے بعد اسی کے اندر بندے کی موت واقع ہو جاتی ہے. تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ الطاعون رجس ارسل علی طائفۃ من بنی اسرائیل او علی من کان قبلکم. یہ صحیح بخاری میں ہے, کتاب احادیث الانبیاء میں آپ پڑھ سکتے ہیں اس حدیث کو. فرمایا طاعون ایک عذاب ہے جو بنی اسرائیل کے گروہ پر بھیجا گیا تھا جو تم سے پہلے تھی. اور صحیح مسلم میں ریشن کی جگہ ریشن, یعنی کہ یہ ایسی چیز ہے جس کا مطلب ہے کہ عذاب یا وہ گندگی جسے آدمی کے لیے انوانٹیڈ ہے, کہ وہ آدمی اس کو نہیں چاہتا. اب آگے اللہ نے فرمایا بما کانوا یفسقون, وجہ یہ ہے کہ یہ فسق کرتے تھے, وجہ یہ ہے کہ نافرمانی کرتے تھے. تو اس کا مطلب ہے دین میں نئی بات نکالنے والا وہ قرآن کی شاید کے مطابق ظالم بھی ہے اور فاسق بھی ہے, ظالم بھی بن گیا اور فاسق بھی بن گیا. اور ہمیں کس تک رکھا گیا ہے, اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں منع کر دیا ہے کہ ہم دین میں کوئی بات نکالیں نہیں. اور آپ کو پتہ ہے دین میں نئی بات نکالی جاتی ہے ایک حدیث. یہاں پر ایک میں چھوٹی سی حدیث بیان کر, وہ 3 آدمیوں والی حدیث, جو 3 صحابہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر آئے اور آپ کی بیوی سے انہوں نے آپ کی عبادت کے بارے میں پوچھا. کسی اسٹوڈنٹ کو یاد ہو وہ حدیث؟ جی اسٹوڈنٹس, نہیں سر ابھی نہیں یاد آ رہی. دیکھیے رات کا جی آئی تھنک جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان فرمائی تھی بدعت کے بارے میں, وہ یہ تھا کہ حوض کوثر پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے اور وہاں پر ان کی امت کے کچھ لوگ آنا چاہیں گے تو فرشتے ان کو آنے سے روک دیں گے, اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ کیا وجہ ہے کہ آپ ان کو میری طرف نہیں آنے دے رہے, تو کہیں گے کہ یہ آپ کے بعد انہوں نے دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کر دی تھی. تو انہوں نے پھر بڑی جو ہے وہ ناراضگی کا اظہار کریں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بارے میں. بالکل ٹھیک. 3 صحابہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر آئے اور انہوں نے آپ کی بیوی یعنی کہ ہماری ماں
रजी अल्लाह अन्हा से पूछा आपका मामूल। वो हमारी अम्मी ने बयान कर दिया कि आप रात को सोते भी हैं और जागते भी हैं, कभी आप रोजा रख लेते हैं कभी नहीं रखते, रात को आपकी नमाज कहीं मामूल है, नमाज ही पढ़ लेते हैं, सो भी जाते हैं। तो वो बाहर निकले तो एक ने उनमें से कहा कि मैं तो अब सारी रात ना रोज सारा रात क़याम करूंगा। तो नबी अलैहिस्सलाम तो नबी अलैहिस्सलाम है, मैं तो नहीं ना हूँ, लिहाजा मेरी तो फिर बनती है कि मैं सारी रात क़याम करूँ। अच्छा जी। दूसरे ने कहा मैं तो सारे महीने रोजे रखूंगा। और तीसरे ने ये कह दिया कि मैं ना शादी और ब्याह नहीं करूंगा, तो ये ऐसे तंगी होगी मुझे और ये नींद में रुकावट बनती, लिहाजा मैं कुंवारा रहूंगा ताकि अल्लाह की इबादत के लिए अपने आप को तैयार रख। अब आपसे सवाल ये है कि ये तीनों बातें ज़ाहिरी तौर पर दुरुस्त है कि नहीं? सर देखा जाए तो उनकी नीयत यही थी कि हम ज्यादा से ज्यादा सवाब हासिल कर सकें, सवाल लेकिन आपसे प्रैक्टिकली नहीं नहीं, आप सवाल का जवाब प्रैक्टिकली टू दी पॉइंट जवाब देना कि क्या उनकी ये नीयत वाइज तो ठीक है, बात अच्छी बात है, सारी रात हाँ, नमाज लेकिन सर प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन उसकी इम्पॉसिबल है। पढ़ी। प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन भी पॉसिबल हो सकती है बाद लोगों के लिए, नो डाउट, वो सारी रात पढ़ सकते हैं। असल में नबी अलैहिस्सलाम को जब ये बात खबर मिली ना, कि जब अम्मा आयशा ने गालिबन बता दी कि जी इस तरह तीन बंदे आए थे, ये बात हुई, जाते उन्होंने ये बात की, तो आपको गुस्सा आ गया, आपने सबको बुलाया, सारे वो भी आ गए, तो आपने फरमाया ये बात हुई है इस तरह, मैं बात मेरी समझ लो कि अनाम व अरकुद, मैं रात को सोता भी हूँ और जागता भी हूँ, मैं नमाज पढ़ता हूँ और सोता भी हूँ, मैं रोजे रखता हूँ, कभी नहीं भी रखता महीने में, और मेरे बीवियां भी हैं, 8 9 10 के करीब मेरी बीवियां हैं। जिसने मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ा उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। जी। अब अल्लाह फरमाता है कि वही, आप आगे फरमाया वही इस्तस्का मूसा लिकौमी, जब इस्तस्का है बाब इस्तिफाल, इसका माता है सीन काफ या, और इसका मतलब होता है पानी, तो पानी पिलाना, यहाँ पर है पानी तलब करना, क्योंकि बाब इस्तफाल में तलब और डिमांड पाई जाती है। फरमाया जब पानी मांगा, यानी कि पानी का सवाल किया, और इसी से है नमाज इस्तिस्का, वो नमाज जो हम बारिश के लिए पढ़ते हैं, नमाज इस्तिस्का। तो अल्लाह फरमाता है कि वाइजिस्तिस्का मूसा लिकौमी, जब पानी मांगा मूसा ने लिकौमी अपनी कौम से। अब पानी मूसा अलैहिस्सलाम ने किससे मांगा है? जी, पानी की दुआ किससे की है? मूसा अलैहिस्सलाम ने। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पानी की दुआ अल्लाह से की है ना, कि अल्लाह मुझे पानी अता फरमा मेरी कौम को। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की कि या अल्लाह, मेरी आवाज आ रही सबको, स्टूडेंट्स को? यस सर, आ रही जी है। जी आ रही है, आ मैं रही है। दोबारा दोहरा दूं, आप बताइए यस सर आ रही है। नमाज इस्तिस्का क्या होती है, ये बताइए। सर जब ना नमाज इस्तिस्का उस वक्त पढ़ी जाती है जब बारिश ना हो रही हो, बारिश जी, मांगने अगर के मैं लिए, बारिश समझाना ही पढ़ने चाह रहा हूँ कि के मूसा लिए अल्लाह ताला से सब अलैहिस्सलाम, लोग मैदान में जमा जी होकर। जी, मैं बताना ही चाह रहा हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम इतने बड़े नबी होने के बावजूद, अजीम पैगंबर होने के बावजूद पानी तलब कर रहे हैं, किससे? अल्लाह वाला से। और आपको मालूम है मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने लिए एक लफ्ज बोला है कुरान मजीद के अंदर, जिससे हम दुनियावी तौर पे कहते हैं ना फकीर। अब फकीर किसे कहा जाता है? हाँ जी, फकीर किसे कहा जाता है? फकीर सर आप उस बंदे को कहेंगे कि उसे जो बंदा भी जो कुछ दे दे तो उस हाँ जी, साफ ज़ाहिर है कि मैं ये बताना ही चाह रहा हूँ कि ये मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, कि अल्लाह एक फकीर है तेरे दरवाजे का, तो उसके लिए खैर नाजिल फरमा दे, सूरह कसस में। यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम ना अपने रब से पानी तलब कर रहे हैं, तो पानी देना अल्लाह का काम है। तो फरमाया लिकौमी फकुल नज़र बिअसाकल हजर, हमने हुक्म दिया कि अपनी लाठी जो है उसको मारिए पत्थर पर। फन फजरत, उसमें से फूट पड़े इस कता अशकता आईना 12 चश्मे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी मारी तो उसमें से 12 चश्मे जो है वो निकल पड़े। तो जब वो 12 चश्मे निकल खड़े हुए तो 12 का मतलब ये था, क्योंकि बनी इसराइल के किले भी 12 ही थे, तो अल्लाह ताला ने वो जिस तरह हमारे यहाँ मसाजिद के अंदर नमाजियों की सूरत के लिए थोड़े थोड़े फासले पर, तो इस तरह 12 चश्मे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने
वहाँ चट्टान में से नाजिल फरमा दिए। और कद आलिम कुल्लु उनासिम मशरबहुम, हर आदमी ने, हर गिरोह ने पहचान लिया। मशरब, मशरब है इसमें ज़र्फ, इसमें ज़र्फ का मतलब होता है उस काम की जगह जिसका वो मादा है। तो यहाँ चूंकि शरब का लफ्ज़ है शीन रा बा, इसका मतलब है पीने की जगह, वो जगह जहाँ पर, यानी कि आपने ड्रिंकिंग वीडियो बनाया हुआ है कि यहाँ से, जिस तरह हमारे यहाँ आप जानते हैं कुछ जगहों पर वाटर कूलर लगे होते हैं और लोगों को मालूम होता है, अक्सर 2 टैप्स उसके साथ होती है, लोगों को पता होता है कि यहाँ से पानी पी सकते हैं। तो लिहाजा हर कबीले ने जान लिया कि उसने कहाँ से पानी पीना है। फरमाया कुलू वशरबू मिन रिज़्किल्लाह, खाओ और पियो। खाओ और पियो से क्या दलील मिलती है? मतलब ये कि अल्लाह का जो अल्लाह ने नेमतें दी हैं तो उसमें हाँ से जो है वो अल्लाह ताला ने जो भी आपको हलाल अता किया वो खाए और पिए। हाँ बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसमें यही चीज ऐड करनी पड़ेगी कि खाओ पियो से मुराद है कि जो इस्लाम है वो दुनिया के तर्क कर देने का नाम नहीं है कि तर्क की दुनिया हो जाए, बस जी आप पहाड़ों पे चले जाएं और वहाँ कुड़िया बना ले, ना मैंने खाना है ना मैंने पीना है, और रहबानियत की जिंदगी गुजारनी शुरू कर दे आदमी, ना शादी करे ना खाए ना पिए। क्योंकि यहाँ दोनों अल्लाह ताला के हुक्म है। फरमाया कुलू वशरबू, खाओ और पियो, फिर रिज़्किल्लाह, अल्लाह ताला की रिज़्क से। इसका मतलब है इस्लाम एक ऐसा दीन है कि जो लोगों के साथ मिल बैठने का हुक्म देता है। खाना खिलाने को आपको पता है अल्लाह ताला ने कितना पसंद किया है, खाना खिलाना पानी पिलाना, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बहुत ज्यादा महबूब है और बहुत ज्यादा पसंद है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को बहुत ज्यादा पसंद और महबूब था। तो फरमाया खाओ पियो मिन रिज़्किल्लाह। क्या आपको पता है यहूदियत और इस खास तौर पर ईसाइयत में बहुत ज्यादा रहबानियत थी कि वो दुनिया को तर्क कर देते थे और अपने जिस्म को तकलीफ पहुंचाते थे फाके करके। फरमाया वला तासौ फिल अर्ज़ि मुफ़सिदीन, मगर जमीन में फसाद ना मचाना। ये ना हो कि तुम खाने पीने के चक्कर में दूसरे के माल हड़प कर जाओ, खाने पीने के चक्कर में तुम डकैतियां और चोरियां और दूसरे काम शुरू कर दो, करप्शन शुरू कर दो और बददियानती शुरू कर दो, कम तोलना शुरू कर दो। कुलू वशरबू मिन रिज़्किल्लाह, तो दुरुस्त है कि अल्लाह ताला के रिज़्क में से खाओ भी और पियो भी, लेकिन अल्लाह ने दूसरे मुकाम पर फरमाया कुलू वशरबू वला तुसरिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन। खाओ पियो मगर इसराफ ना करो। इसराफ से मुराद ये भी, खाने पीने में इसराफ भी दुरुस्त नहीं कि आदमी बस खाने का और पीने का ही होकर रह जाए, और ये चीज भी दुरुस्त नहीं है कि आदमी उसको हराम में से खाए। जिस तरह अल्लाह ताला फरमाता है कुरान मजीद में, वला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल वला तुदलू बिहा इलल हुक्काम लिताकुलू फरीक़म मिन अम्वालिन नास, कि तुमने एक दूसरे का माल बातिल के साथ नहीं खाना, हक के साथ खा सकते हो। जिस तरह मुलाजिम मालिक का माल खाता है या दुकानदार ग्राहक का माल खा जाता है, लेकिन वो होता है आपस में एक रजामंदी होती है और शरीयत के मुताबिक एक बात तय हो जाती है। तो फरमाया जमीन में फसाद फैल जाएगा अगर आदमी खाने पीने के लिए लोगों के हकूक को गस्ब करेगा, तो जमीन में फसाद फैल जाएगा। तो फसाद से अल्लाह ने मना कर दिया। और फरमाया इज़ कुल्तुम या मूसा, अब सावधान ये अकड़े हुए लोग थे, मान और सलवा घर बैठे मिल रहा था, मगर क्या कहने लगे, जब तुमने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा लन नस्बिरा अला तामिन वाहिदिन, हम हर किसी एक खाने पर सब्र नहीं करेंगे, अब क्या करो जी, फदउ लना रब्बका, तो अपने रब से दुआ करो। किस चीज की दुआ करो, युखरिज लना, कि वो हमारे लिए निकाले, मिम्मा तुम्बितुल अर्ज़, उसमें से जो जमीन जो है निकालती है, जमीन बनाती है, क्या, फिर बकलिहा, साग, साग पालक की तरह की चीजें, वकिसाइहा, ककड़ी, ये खीरे की तरह की होती है चीज जिसे तर भी कहते हैं, ककड़ी भी कहते हैं, वफूमिहा, और गेहूं, गेहूं से मुराद है आपकी गंदम, वादसिहा, और मसर, मसर या मसूर जिसे मसूर की दाल कहते हैं, वह बसलिहा, और प्याज। अब ये साग, ककड़ी और गेहूं और मसूर और प्याज इनके पीछे पड़ गए। अब आप खुद बताइए वो चीज बेहतर थी कि ये चीज बेहतर है? मनु सलवा बेहतर था। साफ है वो अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया है और बगैर मेहनत के मिल रहा है। यहाँ इतनी बदबख्त कौम है, इतनी नाशुक्री है कि वो अल्लाह ताला की चीज को, और देखिए उलट हिसाब है कि हमारे यहाँ तो अब फ्री होम डिलीवरी को बड़ा पसंद किया जाता है कि घर बैठी चीज मिल जाती है। तो बनी इसराइल को फ्री होम डिलीवरी गवारा नहीं हुई, बल्कि वो इस चक्कर में पड़ गए कि हम मेहनत करेंगे, हम जमीन में जाएंगे, वहां पर हम ये करेंगे, फिर खेती बाड़ी करें, फिर हमें चीज मिले। अल्लाह फरमाता है कौला, मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, अतस्तब्दिलून अल्लज़ी, तुम तब्दील करना चाहते हो, हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर, जो घटिया है उसको लेकर और जो अच्छी चीज है उसको छोड़ना चाहते हो, यानी कि तुमने फैसला किया हुआ है कि हम आला चीज देकर घटिया इख्तियार कर लेंगे। कहीं भी तो मिस्र, तो तुम किसी शहर में जाओ, मिस्र से मुराद कोई भी शहर मुराद है, इसका तयन हमारे पास मौजूद नहीं है कि वहां जो बस्ती है वहां चले जाओ,
اور فَإِنَّ لَكُم مَا سَأَلْتُم، تو تمہیں جو تم سوال کرتے ہو تمہیں وہاں مل جائے گا. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، اور ان پر ذلت اور مسکینی مسلط کر دی گئی. وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، اور وہ اللہ تعالیٰ کے غضب میں آ گئے. اب کس وجہ سے آ رہے ہیں؟ ساری کام اگر آپ دیکھیں نا تو اس کا ایک ہی لب رباب ہے، وہ ہے ناشکری. درست ہے جی؟ جی بالکل سر. اور جو مطلب یہ جو اللہ وحدہ لا شریک نے آپ کو گھر بیٹھے چیزیں عطا فرما دی، اتنا کچھ دے دیا، اور کیا آدمی ناشکری کر رہا ہے؟ اور اللہ تعالیٰ نے ساتھ دونوں چیزیں ذکر کی ہے. فرمایا لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، شکر گزاری کرو گا تو میں بڑھا دوں گا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اگر تم نے ناشکری کی، اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، تو میرا عذاب بڑا سخت ہے. پھر اللہ نے فرمایا ہے مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ إِن شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ، اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ اللہ نے کیوں عذاب دے رہا ہے تمہیں؟ اگر تم شکر گزاری کرو اور ایمان لے آؤ. تو لہٰذا شکر گزاری کرنا یہ اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو حکم دیا تھا، ان کی آل کو حکم دیا تھا. اے ملو اعلیٰ داؤد شکرن، کہ اپنے جسم کی طاقت کے ساتھ میرا شکر ادا کرو. تمہارے جسم سے ٹپکنا چاہیے کہ تم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہو. یہ زبانی کلامی نام نہیں ہے کہ اللہ کا شکر ہے، یہ اللہ کا شکر ہے، بلکہ آپ کا جسم، آپ کی باڈی، آپ کا بدن وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اس طرح کھپ جائے کہ پتہ چل جائے کہ یہ آدمی اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے. تو فرمایا جاؤ، لیکن تمہارے اوپر ذلت مسلط کر دی گئی، مسکینی مسلط کر دی گئی، اور اللہ تعالیٰ کے غضب میں آ گئے. اور آپ کو پتہ ہے وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، یہ وہی آیت ہے جس کے تحت آپ وہ آیت پڑھتے ہیں اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ. یاد ہے آیت سورہ فاتحہ کی 7ویں آیت آپ کو یاد ہوگی جی. جی سر. غیر المغضوب، وہ مغضوب ہے اسم المفعول، کہ وہ جو غضب میں آئے ہوئے لوگ ہیں. تو غضب میں آئے ہوئے لوگ کون ہیں؟ یہود. فرمایا ذالک بانہم، یہ اس وجہ سے ہے کہ کانوا یکفرون بآیات اللہ، کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیات کا کفر کرتے تھے. اللہ اکبر. اور ویقتلون النبیین، اور نبیوں کو قتل کرتے تھے. اب یہ آیت جو ہے یہ ان لوگوں کے خلاف دلیل ہے جو کہتے ہیں کہ کوئی نبی قتل نہیں ہوا. ٹھیک ہے جی. لیکن قرآن مجید میں قتل کا لفظ یہاں پر بھی استعمال ہوا ہے، اور سورہ بقرہ میں 92 نمبر پر بھی استعمال ہوا ہے قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلُ. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو قتل ہے یہ ہوئے ہیں، اور یہ قتل بائبل کے اندر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. بائبل جو ہے اس میں آپ پڑھتے ہیں نا، اس کے اندر چھوٹے چھوٹے باب ہیں. ان میں سے ایک باب ہے تواریخ، اور تواریخ باب کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں کہ وہاں زکریا علیہ السلام کے قتل کا تذکرہ موجود ہے. اور اگر آپ انجیل مرکز پڑھتے ہیں تو انجیل مرکز کے اندر بذات خود یحییٰ علیہ السلام کے قتل کا. اور یہ اپنا قاموس الکتاب میں بہت مشہور قاموس ہے عیسائیوں کی، یہ لکھی ہوئی ہے ایف ایس خیر اللہ نے، یہ چھاپی ہوئی ہے مسیحی کتب خانہ نے فیروز پور روڈ سے. تو یہ کافی ضخیم کتاب ہے، تقریباً 2-2.5 ہزار صفحات پر. اس کو قاموس الکتاب کو مطلب ہے بائبل کی ڈکشنری. اس میں انہوں نے الفابیٹیکلی بائبل کے تمام جو کریکٹرز ہیں، چاہے وہ پرانی بائبل ہے جسے آپ تورات کہتے ہیں، اولڈ ٹیسٹامنٹ، یہ نیو بائبل ہے جسے آپ انجیل کہتے ہیں نیو ٹیسٹامنٹ کے نام سے، وہ ساری نا الف بائے میں انہوں نے ساری ترتیب دی ہوئی. تو وہاں پہ بھی آپ سارے دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح انبیاء کو قتل کیا گیا. 2 انبیاء کے قتل کا ذکر خود بائبل کے اندر موجود ہے، کتاب تواریخ میں موجود ہے اور کتاب مرکز میں موجود ہے. تو فرمایا تم نے نبی کو قتل کیا بغیر حق، بغیر حق کے ساتھ. اور ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ تم نافرمانی کرتے تھے، وکانوا یعتدون، اور تم حد سے گزرنے والے. واضح ہو گئے؟ جی بالکل سر. آگے فرمایا اہم آیت، 2 آیتیں اور ہم پڑھیں گے. فرمایا ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر. فرمایا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور جن لوگوں نے ہدایت اپنا یہودیت کو اختیار کیا، والنصارى والصابئین، النصارى اور صابی. آپ پتہ صابی وہ لوگ تھے کہ جن کا پہلے تو کسی نہ کسی دین کے ساتھ کوئی تعلق تھا، لیکن بعد میں انہوں نے اس دین کو وہ مطلب دین بلا بیٹھے، اور اس ایسے لوگ کہلاتے تھے بے دین. کسی دور میں یہ کسی نہ کسی دین کی پوجا کیا کرتے تھے، لیکن یہ وہ لوگ تھے جو کسی آسمانی دین پر تھے، لیکن یہ ان کے اندر بگاڑ پیدا ہو گیا اور یہ عام طور پر ستاروں کی پرستش میں مبتلا ہو گئے. اچھا، یہ تمام لوگوں کا ذکر کیا. فرمایا ان چاروں گروہ، ایمان والے ہوں، یہودی ہوں، عیسائی ہوں یا صابی ہوں،
मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह पर ईमान ले आए और आखिरी दिन पर ईमान ले आए, वामिला सालिहन, और नेक अमल करे, तो फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, तो इनके लिए इनका अजर इनके रब के पास है। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, इन पे ना कोई खौफ होगा और ना ही गम होगा। अच्छा, इस आयत से एक बड़ा अहम अशकाल आम आदमी के ज़हन में पैदा होता है, वो क्या है जी? अगर आपके ज़हन में पैदा हो, वाज़ेह हुई बात? मैंने पूछा आपसे सवाल। सर जैसे ये समझ में आ रहा है कि यहूदी और ईसाई किस तरह से उनको किस तरह से अल्लाह ताला का की तरफ से अजर मिल सकेगा जब वो यहूदी और ईसाई हैं तो। बिल्कुल सही, यानी कि आपके ज़हन में एक शुबा पैदा होता है, और इस आयत से बाद लोग ना गलत दलील लेते हैं, यानी कि साफ साफ समझ नहीं पाते। वो मैं आपको कोशिश करूंगा इस तरह समझा दूं कि आपको इस तरह समझ आ जाएगी। देखिए, अल्लाह ताला ने दीन शुरू इस्लाम रहा है, ठीक है जी, इस्लाम रहा, और इस्लाम ही अब तक दीन रहा है। लोगों ने उसके अंदर नई चीजें दाखिल करके किसी ने उसको यहूदियत बना दिया, किसी ने उसको नसरानियत बना दिया, ये आप सब जानते हैं। दीन इस्लाम ही रहा है। अच्छा, अब हर दौर में जो इस्लाम पर अमल करने वाला आदमी था, साफ ज़ाहिर है वो उस इस्लाम पर अमल करके जो उस दौर के, जिस तरह आप जानते हैं, एक प्राइमरी है, एक सेकेंडरी है, एक केजी की क्लासेस होती है, फिर 1 2 3 होती है, फिर नर्सरी है, इस तरह करते करते आप 10 तक पहुंच जाती है। तो साफ जाहिर है कि एक आदमी उस वक्त इस्लाम पर था। आप इसको समझने की खातिर बड़ी एक सादा सी मैं बात आपको समझाता हूँ, शायद आपको समझ आ जाए। वो ये है कि आपको पता है कि 2000 गालबन 20 में, हाँ जी, 2020 के मार्च में एक खास बीमारी का शोहरा हुआ पूरी दुनिया में। बताइए कौन सी बीमारी? कोविड का। कोविड का, कोविड-19 जिसे कहा जाता है। अब आपकी सड़कें बंद हो गई और आपने जनाब जी डायरेक्शन देना शुरू कर दी। और से मेरी बात समझ लीजिएगा, आपने डायरेक्शन दी, गवर्नमेंट ने एसओपी जारी कर दी कि मास्क के बगैर दाखिला मना है, एक। आपने अपने टेस्ट करवाने हैं, 2। उसके बाद ये है कि आपने अपना कार्ड बनवाना है, वैक्सीनेशन कार्ड, उसकी भी 2 वैक्सीनेशन होगी, पहले एक होगी, फिर दूसरी होगी, फिर एक बूस्टर डोज होगी। आर यू गेटिंग द पॉइंट जी? यस सर। सर बिल्कुल। अब आप मुझे ये बताइए, ये जो बीमारी आई और बीमारी के बाद जो आपने नई डायरेक्शंस बनाई, इस पर कोविड-19 के पैदा होने से पहले वाले लोग, उन्होंने अमल किया? नहीं सर। वजह उसकी क्या है? सर जब तक उनके सामने वो बीमारी नहीं आई थी तो वो अमल तो जब होगा ना जब वो जब डायरेक्शन उसकी दी जाएंगी उसके बाद ही अमल होता। अब कोई अच्छा, चीज आप आई नहीं है तो उसकी। आपके ख्याल में अगर गवर्नमेंट आज उनकी कब्रें खोद कर निकाले बाहर, उनको कहे तुमने मास्क नहीं लगाया, तुमने वैक्सीनेशन नहीं कराई, तुम्हें ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो हुकूमत का ये फेल दुरुस्त होगा, बेवकूफी और मबनी होगा? जी, सर रिपीट करिएगा क्वेश्चन। मैंने कहा अगर आज कोई आदमी पुराने लोगों की कब्र खोद कर उनको जबरदस्ती ये सजा देना शुरू कर दे कि इसने ये नहीं लगाया, इसने जनाब मास्क नहीं पहना था, तो सादर क्या कहा जाएगा? सर नाइंसाफी होगी उनके साथ। आप यही मतलब कहेंगे गलत काम आप यही कहेंगे सर कि उस वक्त तक साफ जाहिर है कि कोविड था ही नहीं, ना कोविड नहीं था तो एसओपीज भी नहीं थी, एसओपीज नहीं थी तो पकड़। इसका मतलब ये है कि हर दौर में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले जो इस्लाम जिस तरह मौजूद था, जो आदमी अपने अपने दौर में, यानी कि समझ लीजिए अपने अपने दौर में उस इस्लाम पर अमल करके दुनिया से रुखसत हो गए, चाहे वो यहूदी कहलाने वाले थे, यानी यहूदियों में से ईमान वाले थे, या ईसाइयों में से ईमान वाले थे, या साबियों में से ईमान वाले थे, अपने अपने दौर में जो लोग उस पर अमल करके वो इंशाअल्लाह जन्नत में चले जाएंगे। लेकिन अब चूंकि आखिरी नबी आ चुके हैं अलैहिस्सलातु वस्सलाम, लिहाजा अब आप बताइए, अब सारे लोग चाहे यहूदी हो, चाहे ईसाई हो, चाहे साबी हो, बताइए कब तक वो ईमान वाले नहीं बनेंगे? जब तक उन एसओपीज पर अमल न करें जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने दी है। और फर्क समझ आ गया जी मिसाल से? यस सर बिल्कुल। हाँ, इसका मतलब है कि जो लोग नबी अलैहिस्सलाम की दुनिया में आने से पहले दुनिया से रुखसत हो गए और वो ईमान वाले थे, चाहे वो यहूदियों में से थे, चाहे वो ईसाइयों में थे, मगर वो उस चीज पर अमल करते रहे जो अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई थी, तो इत्तल्लाह वो ईमान वाले हैं। लेकिन आज अगर कोई शख्स ये कह दे कि ये शख्स वैसे तो यहूदी है मगर ये भी इस आयत के तहत जन्नत में चला जाएगा, तो ये बात बिल्कुल गलत होगी, क्योंकि वो जन्नत में इसलिए नहीं जा सकता है कि अल्लाह ताला ने नई एसओपीज निकाली है, और नई एसओपीज के तहत, नई रूल्स के तहत, नई इंस्ट्रक्शन के तहत अब उस आदमी को
वैसे ही मास्क लगाना पड़ेगा जिस तरह आप मुतालबा कर रहे हैं आज के लोगों से। और वो मास्क किस चीज़ का है, वो इताअत रसूल का मास्क होगा, यानी कि उसको इताअत मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम करनी पड़ेगी। तो फरमाया ऐसे लोग अगर ये बात मान लें तो ना इनको खौफ होगा और ना ही ये गमज़दा होंगे। और आखिरी आयत वइज़ा अख़ज़ना मीसाक़कुम, जब हमने तुमसे वादा लिया, व रफ़अना फ़ौक़कुम तूर, और तुम्हारे ऊपर पहाड़ को खड़ा कर दिया, खुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वा, और तुम मजबूती से पकड़ लो जो हमने तुम्हें दिया है, यानी तौरात के अहकाम। वो इंशाल्लाह अगले क्लास में बयान करेंगे। वज़्कुरू मा फ़ीही, और याद करो जो उसमें है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। इसका मतलब है कि जो अहकाम अशरा, टेन कमांडमेंट्स ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला व्हिच वर गिवन टू मोसेस अलैहिस्सलातु वस्सलाम एट कोहे तूर, यानी कि तूर पहाड़ पर जो 10 कमांडमेंट्स आपको दी गई, जिनको अहकाम अशरा कहा जाता है, उसकी तरफ इशारा है। तो फरमाया उस पे आपने मजबूती से अमल करना है। और वो जो अहकाम अशरा जो है ना, वो थोड़े बहुत फर्क के साथ कुरान मजीद के अंदर सूरह निसा के अंदर भी मौजूद है और सूरह बनी इसराइल के अंदर भी मौजूद है। जिससे वाज़ेह होता है कि अल्लाह ताला का दीन एक ही है। अल्लाह ने जो नसीहतें पिछली कौम को दी, वही नसीहतें आपको भी दी है। तो फरमाया वज़्कुरू मा फ़ीही लअल्लकुम तत्तकून, और वो याद करो उस चीज़ को ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। ये जी आपका आज का सबक, उम्मीद है आपको कुछ समझ आ गया होगा।